नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद आकिब शराजी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नुक्ता हयात। आज एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज का मेरा मौजू है दोज़ख और दोज़खियों का हाल। इसके अंदर मैंने 3 टॉपिक रखे हैं। सबसे पहले दोज़ख की गहराई के बारे में मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद दोज़ख की आग और अंधेरी के बारे में, और तीसरे नंबर पर दोज़ख का अज़ाब। दोज़ख के अंदर जो सबसे हल्का अज़ाब होगा वो क्या होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलिएगा। आज की वीडियो बहुत ही इबरत वाली है कि हम दुनिया के अंदर इस कदर मस्त हो चुके हैं, दुनिया के अंदर हमने इस कदर जी लगा लिया है कि हम भूल चुके हैं कि एक दिन हमने अल्लाह के हुजूर भी पेश होना है और एक दिन हमने अल्लाह के हुजूर सवाल और जवाब भी देने हैं। तो दुनिया के अंदर रहते हुए बेहतरीन इंसान वो है जो दुनिया के अंदर रहते हुए आखिरत की फ़िक्र भी करता है, कब्र की फ़िक्र भी करता है। वो बेहतरीन इंसान है कि मौत हर वक्त उसके सामने रहती है। तो आज मैं जो आपको थोड़े से ये दोज़खियों का हाल सुनाऊंगा तो इंशाअल्लाह इसका बहुत ही फ़ायदा होगा कि हम जो दुनिया में इस कदर जी लगा के बैठे हुए हैं, हमें थोड़ी सी दोज़ख की तरफ हमारा ध्यान जाएगा और इंशाअल्लाह इसका बहुत फ़ायदा होगा, इबरत हासिल होगी हमें। तो मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले दोज़ख की गहराई। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोज़ख की गहराई बयान करते हुए फरमाया कि अगर एक पत्थर जहन्नम में डाला जाए तो दोज़ख की तह में पहुंचने से पहले 70 साल तक गिरता चला जाएगा। मतलब दोज़ख की गहराई में पहुंचने तक 70 साल का फासला है। 70 साल तक अगर वो दोज़ख में फेंका जाए तो गिरता रहेगा, 70 साल बाद जाकर वो उसकी गहराई में पहुंचेगा। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में बैठे हुए थे कि हमने किसी चीज़ के गिरने की आवाज़ सुनी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि ये आवाज़ किसकी है। तो हमने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये एक पत्थर है जिसको खुदा ने जहन्नम के मुंह पर तह में गिरने के लिए छोड़ा था और वो 70 साल तक गिरते गिरते अब दोज़ख की तह में पहुंचा है। ये इसके गिरने की आवाज़ है। ये कोई अपने से बनाई हुई बातें मैं आपको नहीं बता रहा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जो मैं आपको अभी बताई है कि अल्लाह ने एक पत्थर दोज़ख के मुंह से फेंका तह में गिरने के लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि वो 70 साल तक गिरते गिरते अब जाकर उसकी तह में पहुंचा है और ये जो आपने एक आवाज़ सुनी है ये उसकी आवाज़ है। तो ये कोई अपने से बनाई हुई बातें नहीं होती, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपको सुनाई है। अल्लाह ताला से हमेशा डरते रहा करें, अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करते रहा करें अपने गुनाहों के लिए। दूसरे नंबर पर दोज़ख की आग और अंधेरी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोज़ख को 1000 बरस तक धोंका गया। इससे मुराद ये है कि जैसे हम आग जल रही होती है और हम फूंक मारते हैं तो आग और भड़क जाती है, तो यहाँ पे यही मुराद है कि उसको जलाया गया तो इसकी आग सुर्ख हो गई। फिर इस 1000 तक इसको धोंका गया तो इसकी आग सफ़ेद हो गई और फिर 1000 बरस तक धोंका गया तो इसकी आग स्याह हो गई। चुनाचे दोज़ख अब स्याह अंधेरे वाली है। एक रवायत में है कि वह अंधेरी रात की तरह तरीक है और दूसरी रवायत में है कि उस दोज़ख के अंदर हमेशा अंधेरा ही रहता है। जैसे आग जलाई जाती है दुनिया के अंदर अगर, तो वो आग जलने से कुछ थोड़ी सी रोशनी हो जाती है, लेकिन कहा जा रहा है कि दोज़ख की जो आग है वो काली आग है, अंधेरी वाली आग है।
بخاری مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری یہ آگ جس کو تم جلاتے ہو، یعنی دنیا کے اندر جو ہم آگ جلاتے ہیں کھانا بنانے کے لیے، مختلف چیزوں میں استعمال ہوتی ہے، تو دنیا میں جس آگ کو تم جلاتے ہو دوزخ کی آگ کا 70واں حصہ ہے۔ دوزخ کی آگ کا دنیاوی جو آگ ہے 70واں حصہ ہے۔ صحابہ نے عرض کیا کہ جلانے کو تو یہ بھی بہت ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اس کے باوجود دنیا کی آگوں سے دوزخ کی آگ کی گرمی 49 درجے بڑھی ہوئی ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ دوزخی اگر دنیا کی آگ میں آ جائیں تو ان کو نیند آ جائے، کیونکہ بنسبت دوزخ کی آگ کے دنیا کی آگ بہت ہی زیادہ ٹھنڈی ہے، لہذا اس میں ان کو دوزخ کے مقابلے میں آرام معلوم ہوگا۔ یہاں سے دیکھیں آپ کہ ہمارا تھوڑا سا اگر ہاتھ یہ انگلی میں یہ انگلی دکھا رہا ہوں کہ تھوڑی سی انگلی پہ اگر ہماری آگ لگ جائے، جل جائے، تو ہمارا پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے، اس کے جلنے کو محسوس کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے۔ تو وہ جہنم کی آگ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ دنیا کی آگ کو ہم نہیں برداشت کر سکتے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ جو جہنم کی آگ ہے وہ دنیا کی آگ کی نسبت 70 درجے بڑھی ہوئی ہے، مطلب اس قدر سخت ہے، اس کی جلانا اس کا سخت ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جو ہے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا کریں، اور خاص طور پر اللہم اجرنی من النار اپنے لیے پڑھا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے جو ہے محفوظ رکھے، اس سے بچائے رکھے۔ اب آخر میں دوزخ کا عذاب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب، دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب کیا ہوگا؟ سب سے ہلکا عذاب اس شخص پر ہوگا جس کی دونوں جوتیاں اور تسمے آگ کے ہوں گے، جن کی وجہ سے ہانڈی کی طرح اس کا دماغ ابلتا ہوا ہوگا، اور وہ سمجھے گا کہ مجھے ہی سب سے زیادہ عذاب ہو رہا ہے، حالانکہ اس کو سب سے کم درجے کا عذاب دیا جائے گا۔ مطلب دوزخ کے اندر سب سے کم جو عذاب ہوگا وہ یہ ہے کہ اس کے جوتے اور تسمے آگ والے ہوں گے، اور جس سے اس کا دماغ ابلتا ہوا، جیسے ہم پانی رکھتے ہیں، دودھ رکھتے ہیں تو وہ ابلنے لگ جاتا ہے، تو اس کا دماغ ابلتا ہوا ہوگا اور کھولتا ہوا ہوگا۔ تو یہ جہنم کا سب سے کم درجے کا عذاب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور اطاعت نصیب فرمائے۔ آج میں نے یہ ٹاپک کو پڑھا، میں آج اس بارے میں پڑھا تو میرے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ کس قدر سخت عذاب ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور جتنے اللہ تعالیٰ حساب کتاب میں سخت ہیں اتنے ہی اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر مہربان بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے انسان، تو نے اتنے گناہ کر لیے کہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اگر تیرے گناہ ہیں، تو اے انسان اگر تو ایک بار سچے دل سے توبہ کر لے گا تو میں اتنا غفور الرحیم ہوں کہ میں تمہاری ایک بار توبہ کرنے سے تمہارے 70,000 یعنی سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اگر تمہارے گناہ ہیں تو میں ایک بار سچے دل سے توبہ کرنے کی وجہ سے میں معاف فرما دیتا ہوں۔ ایک ماں، میں اس کی مثال یہاں سے دیتا ہوں کہ ایک ماں اپنے بیٹے سے یا اپنی بیٹی سے کتنی محبت کرتی ہے، اپنی اولاد سے ماں باپ کتنی محبت کرتے ہیں، ہم اس کو تصور نہیں کر سکتے، ہم اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، لیکن اللہ جو اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو اس اللہ کی محبت کے کیا ہی کہنے کہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا وہ اللہ کی ذات ہے۔ تو اسی لیے دنیا کے اندر رہتے ہوئے قبر کو ہمیشہ یاد رکھا جائے، موت کو ہمیشہ یاد رکھا جائے کہ ہم نے اس دنیا سے ایک دن چلے جانا ہے، اور بہترین انسان وہ ہے جو دنیا سے جانے سے پہلے قبر کی حشر کی تیاری کر کے دنیا سے جاتا ہے، کیونکہ دنیا کی جو زندگی یہ عارضی ہے، جو آخرت کی زندگی ہے میرے بھائیوں وہ ہمیشہ کی زندگی ہے، وہ دائمی زندگی ہے، وہ نہ ختم ہونے والی زندگی ہے۔ تو دنیا ہمارے لیے ایک امتحان ہے کہ ہم نے یہاں پر زندگی گزارنی ہے
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنی ہے، تب ہمیں جا کے اللہ تعالیٰ اس کا اجر بھی دے گا اور